बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला जिन लोगों से मोहब्बत करता है उनको दो परेशानियां ज़रूर देता है। अल्लाह किन लोगों को देखकर मुस्कुराता है। आज की वीडियो में हम आपको ये सब बताएंगे। जिस बंदे से अल्लाह ताला मोहब्बत करता है उसके लिए फ़रिश्तों में ऐलान फरमाता है कि ए मेरे फ़रिश्तों, मैं इस बंदे से मोहब्बत करता हूँ। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, बुखारी शरीफ के अंदर हदीस मौजूद है कि आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जब अल्लाह ताला किसी बंदे से मोहब्बत फरमाता है तो अल्लाह ताला हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म देता है कि ए जिब्राईल, मैं फ़लाँ बंदे से मोहब्बत करता हूँ, ए जिब्राईल तुम भी इससे मोहब्बत करो। फिर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम इससे मोहब्बत करने लगते। फिर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आसमानी दुनिया की तरफ तमाम फरिश्तों से खिताब करके फरमाते हैं कि ए फरिश्तों, अल्लाह ताला इस बंदे से मोहब्बत करता है, मैं भी इस बंदे से मोहब्बत करता हूँ, लिहाजा तुम सब भी इस बंदे से मोहब्बत करो। फिर अल्लाह ताला इस बंदे के लिए लोगों के दिलों में मोहब्बत डाल देता है, यानी लोग फिर इससे मोहब्बत करना शुरू हो जाते हैं और इसको मकबूलियत हासिल हो जाती है। वो लोगों में मकबूल बन जाता है, लोगों में अल्लाह ताला इसको मकबूल बना देता है, यानी लोग इससे मिलते हैं तो खुशी हासिल करते हैं। और दूसरी इसकी एक अलामत ये भी होती है कि आप उसे ऐसे भी पहचान सकते हैं कि अल्लाह तबारक ताला जिस बंदे से मोहब्बत करता है उसको नेक कामों की तौफीक अता फरमा देता है। दूसरी चीज़ ये है कि जिससे अल्लाह ताला मोहब्बत करता है वो बंदा जो नेक लोग होते हैं वो उनके करीब होता है, यानी जिसका नेक लोगों से ताल्लुक़ जुड़ना शुरू हो जाता है। वो लोग जो ज़िंदगी में नेक काम करने वाले होते हैं, अल्लाह के महबूब बंदे लोग होते हैं, उनके पास जाना, उठना, बैठना, उनके साथ वक्त गुजारना, तो ये ख़ासियत उनके अंदर मौजूद होती है क्योंकि अल्लाह ताला उससे मोहब्बत करता है। हज़रत उक़बा बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि रसूल अकरम रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम्हारा पाक परवरदिगार भेड़ बकरियों के उस चरहावे से बहुत खुश होता है जो किसी दामन कोह में अपनी बकरियां चराता है। जब नमाज का वक्त आ जाता है तो नमाज के लिए अजान देता है और नमाज अदा करता है। उसकी ये बंदगी देखकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता, देखो मेरे इस बंदे की तरफ जो मुझसे डरते हुए अजान देता है और नमाज अदा करता है। मैंने अपने इस बंदे की मग़फ़िरत फरमा दी और उसे जन्नत में दाखिल कर दिया। हज़रत सैयदना अली इब्ने अबी तालिब करमल्लाहु वजहल करीम रिमायत फरमाते हैं, नबी करीम महबूब कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह तबारक ताला इस बंदे से बहुत खुश होता है जब वो ये कलमात कहता है, ए अल्लाह, तेरे सिवा कोई आला नहीं, मैंने अपनी जान पर जुल्म किया, मेरे गुनाहों की मग़फ़िरत फरमा दे, क्योंकि अल्लाह पाक परवरदिगार तेरे सिवा कोई नहीं जो माफ़ कर सके। इस पर अल्लाह करीम खुश होकर फरमाता है, मेरा ये बंदा जानता है कि इसका एक रब है जो माफ़ भी करता है और सज़ा भी देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा रब अपने बंदे से उस वक्त बहुत खुश होता है जब वो कहता है, रब इग़फ़िर लि ज़ुनूबी, ए मेरे रब मेरे गुनाह माफ़ फरमा दे, और वो जानता है कि मेरे अलावा कोई गुनाहों को बख्शने वाला नहीं। हज़रत अबू उमामा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस बंदे ने अल्लाह ताला के लिए किसी बंदे से मोहब्बत की उसने अपने रब्बुल जलाल की ताज़ीम की। हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सबसे अफजल अमल अल्लाह ताला के लिए किसी से मोहब्बत करना और अल्लाह ताला के लिए किसी से दुश्मनी करना है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो बंदा अपने मुसलमान भाई से अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर मुलाकात के लिए आता है तो आसमान से एक फ़रिश्ता उसको पुकार कर कहता है, तुम खुशहाली की ज़िंदगी बसर करो,
تمہیں جنت مبارک ہو۔ اور اللہ تعالیٰ عرش والے فرشتوں سے فرماتے ہیں، میرے بندے میری خاطر ملاقات کی میرے ذمہ ہے اور اس کی مہمانی ہے، اور وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ اسے بدلے میں جنت سے کم نہیں دیتے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ اس بندے سے بے حد خوش ہوتے ہیں جو لقمہ کھائے اور اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے، یا پانی کا گھونٹ پیے اور اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معراج کی رات حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس سے گزرے تو انہوں نے پوچھا، جبرائیل یہ تمہارے ساتھ کون ہے؟ جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اپنی امت سے کہیے کہ وہ جنت کے پودے زیادہ سے زیادہ لگائیں، اس لیے کہ جنت کی مٹی عمدہ ہے اور اس کی زمین کشادہ ہے۔ پوچھا، جنت کے پودے کیا ہیں؟ ارشاد فرمایا، لا حول ولا قوت الا باللہ، توبہ گناہوں کی معافی کا ذریعہ۔ اللہ تعالیٰ اپنے احسان اور اپنے کرم بیان فرماتا ہے کہ وہ اپنے غلاموں پر اس قدر مہربان ہے کہ بد سے بد گنہگار بھی جب اپنی بد کرداری سے باز آئے اور خلوص کے ساتھ اس کے سامنے جھکے اور سچے دل سے توبہ کرے تو وہ اپنے رحم و کرم سے اس کی پردہ پوشی فرماتا ہے، اس کے گناہ معاف فرما دیتا ہے اور اپنے فضل سے اس کے شامل حال کر دیتا ہے۔ جیسے اور آیت میں ہے، جو شخص بد عملی کرے یا اپنی جان پر ظلم کرے پھر اللہ تعالیٰ سے بخشش طلب کرے تو وہ اللہ کے غفور و رحیم پائے گا۔ صحیح مسلم میں ہے، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی توبہ سے اس سے زیادہ خوش ہوتا ہے جس کی اونٹنی جنگل بیابان میں گم ہو گئی ہو، جس پر اس کا کھانا پینا بھی ہو، یہ اس کی جستجو کر کے عاجز آ کر کسی درخت تلے پڑ رہا اور اپنی جان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھا، اونٹنی سے بالکل مایوس ہو گیا کہ یکا یک وہ دیکھتا ہے کہ اونٹنی اس کے پاس ہی کھڑی ہے، یہ فوراً اٹھ بیٹھتا ہے، اس کی نکیل تھام لیتا ہے اور اس قدر خوش ہوتا ہے کہ بے تحاشا اس کی زبان سے نکل جاتا ہے کہ اللہ بے شک تو میرا غلام ہے اور میں تیرا رب ہوں۔ وہ اپنی خوشی کی وجہ سے خطا کر جاتا ہے۔ ایک مختصر حدیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی توبہ سے اس قدر خوش ہوتا ہے کہ اتنی خوشی اس شخص کو بھی نہیں ہوتی جو ایسی جگہ میں ہو جہاں پیاس کے مارے ہلاک ہو رہا ہو اور وہیں اس کی سواری کا جانور گم ہو گیا ہو جو اسے دفتان مل جائے۔ حضرت ابن مسعود سے جب یہ مسئلہ پوچھا گیا کہ ایک شخص ایک عورت سے برا کام کرتا ہے پھر اس سے نکاح کر سکتا ہے، آپ نے فرمایا، نکاح میں کوئی حرج نہیں۔ پھر آپ نے یہی آیت پڑھی، توبہ تو مستقبل کے لیے قبول ہوتی ہے اور برائیاں گزشتہ معاف کر دی جاتی ہیں۔ تمہارے ہر قول و فعل اور عمل کا اسے علم ہے، باوجود اس کے جھکنے والے کی طرف مائل ہوتا ہے اور توبہ قبول فرما لیتا ہے۔ وہ ایمان والوں اور نیک کاروں کی دعا قبول فرماتا ہے، وہ خواہ اپنے لیے دعا کرے خواہ دوسروں کے لیے دعا کرے۔ اللہ پاک ہمیں حلال رزق عطا فرمائے، ہم سب سے خوب راضی ہو جائے اور ہمیں ہمیشہ اپنی رحمت کے سائے میں رکھے، آمین۔ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، کمنٹ اور شیئر کریں اور میرے چینل رسوا یوسف کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔